अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ किरण भट्ट। उम्मीद है आप सब खैरियत से हैं। खुदा आपको सलामत रखे। आप सब जानते हैं कि गुज़िश्ता चंद महीनों से पाकिस्तान में मुसाफिरों को ऑफलोड करने के वाक़यात बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं। FIA ने खुद हज़ारों पाकिस्तानियों को ऑफलोड करने का एतराफ़ कर लिया है। कौमी असम्बली के कायमा कमेटी बराए ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ के इजलास में ये इंकशाफ सामने आया है। DG FIA रिफत मुख्तार राजा ने कमेटी को बताया कि इस साल अब तक 51,000 से ज़्यादा पाकिस्तानियों को ऑफलोड किया जा चुका है। लोग उम्रे के नाम पर यूरोप जाने की कोशिश कर रहे हैं। हालत यहाँ तक पहुँच गई है कि कंबोडिया और बर्मा जैसे मुल्कों में जाने वाले भी ज़्यादा तो पाकिस्तानी वापस नहीं आ रहे। इस साल 24,000 पाकिस्तानी कंबोडिया गए, 12,000 अफराद ताहाल वापस नहीं आए। बर्मा में सियाहती वीज़े पर 4,000 पाकिस्तानी गए, 2,500 वापस नहीं आए। गुज़िश्ता सालों में गैर कानूनी तरीक़ों से हिजरत करने वाले मुल्कों में पाकिस्तान टॉप 5 में शामिल था। गुज़िश्ता बरस 8,000 पाकिस्तानी गैर कानूनी तौर पर यूरोप गए। ईरान और तुर्की में सख्ती होने के बाद पाकिस्तानी अफ्रीकी मुल्कों से यूरोप पहुँचने की कोशिश कर रहे हैं। जिम्बाब्वे में पाकिस्तानी सफ़ीर ने बताया कि इथियोपिया और ज़ैम्बिया से भी पाकिस्तानी गैर कानूनी तरीके से यूरोप जा रहे हैं। इससे पहले एक जाली फुटबॉल क्लब ने टीम को जापान भेजा। एक लंगड़ा शख्स भी फुटबॉल टीम के साथ चला गया। ऑफलोडिंग के अलावा भीख मांगने पर भी 51,000 पाकिस्तानी मुख्तलिफ मुल्कों से डिपोर्ट हो चुके हैं। इस साल 24,000 अफराद को सिर्फ सऊदी अरब ने भीख मांगने पर डिपोर्ट किया। दुबई ने भी 6,000 और आज़रबाईजान ने 2,500 पाकिस्तानी भिखारियों को डिपोर्ट किया। सब एक ही सवाल पूछते नजर आते हैं कि पाकिस्तानी एयरपोर्ट्स पर आखिर ये क्या हो रहा है? लोगों को ऑफलोड क्यों किया जा रहा है? पासपोर्ट, वीज़े, टिकट, होटल बुकिंग समेत सब कुछ मुकम्मल होने के बावजूद पाकिस्तानियों को जहाज़ों से क्यों उतारा जा रहा है? क्या ऐसा कोई कानून भी है या FIA के अहलकारों ने लाकानूनियत का बाजार गर्म कर रखा है? आज की वीडियो में हम आपको इस पूरे मामले की तह तक लेकर जाएंगे। आपको बताएंगे कि किन शोबों से ताल्लुक रखने वाले अफराद सबसे ज्यादा ऑफलोड किए जा रहे हैं। पाकिस्तानी और आलमी कवानीन के मुताबिक किन बुनियादों पर किसी शख्स को ऑफलोड किया जा सकता है। सबसे अहम, अगर आपको गैर कानूनी तौर पर ऑफलोड कर दिया जाए तो आपके पास कौन से कानूनी रास्ते हैं। इसलिए वीडियो आपके लिए बहुत अहम साबित होने वाली है, इसे आखिर तक देखिए। इससे पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक जरूर करें ताकि आपको हमारी मालूमाती वीडियोस बर वक्त मिलती रहें। गुज़िश्ता चंद माह के दौरान पाकिस्तान के बड़े एयरपोर्ट्स पर ऑफलोडिंग के वाक़यात में हैरान कुन इजाफा देखने में आया है। मुसाफिरों की जानिब से बताया गया कि इन्हें इमिग्रेशन काउंटर पर रोका जाता है और फिर प्रोफाइल चेकिंग के नाम पर एक अलग कमरे में भेज दिया जाता है। यहाँ बैठे अहलकारों के पास ना तो मुकम्मल रिकॉर्ड होता है, ना नादरा की तफसीलात, ना FIA के डाटा तक की रसाई और ना ही कोई बाज़ाब्ता हुकूमती हिदायत। ऐसी तैयारी के साथ भी अफसर लोगों के मुस्तकबिल के फैसले कर रहा होता है। इस सारी सूरत हाल ने एक बुनियादी सवाल खड़ा किया है। जब डाटा ही दस्तयाब नहीं तो फिर ये फैसला किस बुनियाद पर किया जा रहा है कि कौन मुल्क छोड़ सकता है और कौन नहीं। कई मुतासरीन ने बताया कि बाज़ औक़ात सिर्फ शक्ल, उम्र, मकसद या अहले खाना के बारे में गैर ज़रूरी सवालात पर लोगों को रोक लिया जाता है। सैकड़ों मुसाफिरों के टिकट ज़ाया हो रहे हैं, इनकी बुकिंग्स मनसूख हो रही हैं और बाज़ के पासपोर्ट पर ऐसी मोहरें लगाई गई हैं जिनके मुस्तकबिल में संगीन नताइज सामने आते हैं। ऐसे मुसाफिरों ने बताया कि अक्सर पासपोर्ट्स पर ऑफलोडेड, रिफ्यूज्ड डिपार्चर या ट्रैकिंग रिव्यूड जैसी स्टैम्प्स लगाई जा रही हैं। इन्हें देखकर बैरून मुल्क इमिग्रेशन अफसर शकूक का इजहार करते हैं। कई ऐसे पाकिस्तानी बाद में दूसरे मुल्क जाने की कोशिश करें तो इनसे तवील तफ्तीश की जाती है। इन्हें सबूत देना पड़ता है कि इन्हें किस वजह से रोका गया था। अहम सवाल यह है कि ऑफलोडिंग के बारे में पाकिस्तानी और बैनुल अक़वामी कवानीन क्या कहते हैं। दुनिया भर के इमिग्रेशन कवानीन के मुताबिक ऑफलोडिंग सिर्फ चंद मखसूस और वाज़ेह वजूहात की बुनियाद पर की जाती है, जैसे अगर किसी शख्स का पासपोर्ट जाली हो या इसकी मियाद 6 माह से कम रह गई हो, इसके वीज़े में तजाद हो, इसका टिकट मशकूक हो, मनी लॉन्ड्रिंग समेत किसी जुर्म में बराह रास्त मुलव्विस हो या मुतलका मुल्क ने किसी शख्स पर दाखिले की पाबंदी लगाई हो। पाकिस्तान के कवानीन भी इसी उसूल की पैरवी करते हैं। कोई पाकिस्तानी शहरी सिर्फ तब रोका जा सकता है जब इसका नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में मौजूद हो, इसके खिलाफ कोई बाकायदा हुक्मनामा अदालत ने जारी किया हो या मुतलका तहकीकाती इदारा तहरीरी हिदायत दे कि इसे मुल्क से बाहर ना जाने दिया जाए। यानी कानून ये कहता है कि ऑफलोडिंग सिर्फ ठोस सबूत
اور سرکاری حکم پر کی جا سکتی ہے، شک، اندازے یا تاثر پر نہیں۔ اب یہ سوال بھی اہم ہے کہ اگر کسی کو غیر قانونی طور پر آف لوڈ کر دیا جائے تو وہ کیا کر سکتا ہے۔ یاد رکھیں کہ قانون اس حوالے سے مسافروں کو مکمل تحفظ دیتا ہے اور کئی راستے موجود ہیں جن کے ذریعے وہ اپنا حق حاصل کر سکتا ہے۔ سب سے پہلا قدم یہ ہے کہ مسافر فوراً ایئرپورٹ کے ڈیوٹی آفیسر سے تحریری وجہ طلب کرے۔ قانون کے مطابق آف لوڈنگ کا ہر فیصلہ لکھی ہوئی وضاحت کے بغیر غیر معتبر سمجھا جاتا ہے۔ تحریری وجہ نہ دینا خود قانون کی خلاف ورزی ہے۔ اس کے بعد متاثرہ مسافر FIA کے کمپلینٹ سیل میں باضابطہ شکایت درج کر سکتا ہے، جہاں ہر شکایت کا انکوائری نمبر بنتا ہے۔ اگر مسئلہ حل نہ ہو تو شہری وفاقی محتسب سے رجوع کر سکتا ہے، جو سرکاری افسروں کے غلط فیصلوں، بدسلوکی یا اختیارات کے ناجائز استعمال کی تحقیقات کرتا ہے۔ اسی طرح اگر کسی افسر نے دوران آف لوڈنگ بدتمیزی کی ہو، رشوت مانگی ہو یا دھمکی آمیز رویہ اختیار کیا ہو تو اس کی الگ شکایت ڈائریکٹر FIA یا ڈائریکٹر امیگریشن اینڈ پاسپورٹ کو بھیجی جا سکتی ہے۔ وفاقی ماہرین مشورہ دیتے ہیں کہ متاثرہ فرد اپنے پاس پاسپورٹ کی فوٹو کاپی، بورڈنگ پاس، ایئرپورٹ کا وقت، متعلقہ افسر کا نام یا بیج نمبر ضرور نوٹ کر لیں۔ یہی شواہد بعد میں کارروائی میں بنیادی کردار ادا کرتے ہیں۔ متاثرہ شہری فوری اور مؤثر کارروائی کے لیے ہائی کورٹ میں آئینی درخواست بھی دائر کر سکتا ہے۔ بغیر قانونی جواز کے کسی شہری کو بیرون ملک جانے سے روکنا بنیادی آئینی آزادی کی خلاف ورزی ہے۔ اب بات کرتے ہیں سب سے اہم سوال پر، ایک عام پاکستانی کس طرح آف لوڈ ہونے کا امکان کم کر سکتا ہے۔ بیرون ملک روانگی سے قبل مسافروں کے لیے سب سے اہم بات یہ ہے کہ وہ اپنی تمام سفری دستاویزات مکمل، درست اور باقاعدہ تیار رکھیں۔ امیگریشن افسر کو کسی بھی مرحلے پر شک کا موقع نہ ملے۔ پاسپورٹ کی مدت پوری ہو، ویزا واضح اور اصل ہو، ہوٹل کی بکنگ، ریٹرن ٹکٹ، جاب لیٹر یا دعوت نامہ ایک ہی جگہ رکھا جائے۔ یاد رکھیں، امیگریشن افسر صرف یہ دیکھتا ہے کہ آپ کا سفر حقیقی ہے یا مشکوک، اس لیے آپ کے پاس ایک مضبوط جواب ہونا چاہیے کہ آپ کہاں جا رہے ہیں، کیوں جا رہے ہیں اور کب واپس آئیں گے۔ اس جواب میں کسی قسم کا تضاد نہ ہو، لباس صاف، سادہ اور مناسب ہو تاکہ پہلی نظر میں غیر سنجیدگی یا مشکوک تاثر نہ بنے۔ امیگریشن کاؤنٹر پر گھبراہٹ سے بچے، سوالات کا جواب اعتماد سے، مختصر اور شائستگی سے دیں، بدتمیزی یا ناراضگی کبھی نہ دکھائیں۔ ہدایات تو میں نے آپ کو دے دی ہیں، لیکن اگر آپ یہ پوچھیں کہ کیا یہ مسئلے کا حل ہے تو ایسا بالکل نہیں ہے۔ حکومت کو اس بحران کو ختم کرنے کے لیے واضح طور پر قانون سازی کرنی ہوگی۔ اگر مسافروں کی پروفائل چیکنگ کو ضروری سمجھا گیا ہے تو اسے مکمل شفافیت، تحریری پالیسی، تربیت یافتہ عملے اور ڈیجیٹل نظام کے تحت کیا جانا چاہیے۔ دوسرا، ہر آف لوڈ کے فیصلے کو مرکزی ڈیٹا بیس میں محفوظ کیا جائے تاکہ یہ پتہ چل سکے کہ کس نے کس کو کیوں روکا۔ تیسرا، امیگریشن کاؤنٹرز پر وہی اہلکار تعینات کیے جائیں جو تحقیقاتی اور ڈیجیٹل نظام تک رسائی رکھتے ہوں تاکہ کوئی شخص غلطی سے یا بدنیتی کی بنیاد پر روکا نہ جا سکے۔ چوتھا، مسافروں کو آگاہی دینا بھی ضروری ہے تاکہ وہ اپنے حقوق، قوانین اور تقاضوں کو سمجھ سکے اور خود کو غیر ضروری رکاوٹوں سے محفوظ رکھ سکے۔ یہ یاد رکھنا ضروری ہے کہ پاکستان کی عوام دنیا بھر میں محنت کرتی ہے، ملک کے لیے زر مبادلہ بھیجتی ہے، اپنے خاندانوں کی کفالت کرتی ہے، کاروبار بڑھاتی ہے اور وطن کا نام روشن کرتی ہے۔ ایسے لوگوں کو ایئرپورٹس پر رسوا کرنا نہ صرف غیر اخلاقی ہے بلکہ ایک ایسے ملک کے مفاد کے بھی خلاف ہے جو معاشی مشکلات سے گزر رہا ہے۔ اگر ریاست واقعی انسانی اسمگلنگ کو روکنا چاہتی ہے تو اسے جدید ٹیکنالوجی، تربیت، عالمی معیار کی حکمت عملی اور شفاف پالیسیوں کا سہارا لینا ہوگا، نہ کہ اپنے ہی شہریوں کی تذلیل کر کے۔ امید ہے اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ زیادہ تیاری اور اعتماد کے ساتھ ایئرپورٹ پر پہنچیں گے۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اپنے عزیزوں اور دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں کہ UK میں سخت امیگریشن پالیسیوں کے بعد پاکستانیوں کے پاس کون سے 4 بہترین آپشنز ہیں تو یہاں کلک کریں، اور یہاں کلک کر کے آپ جان سکتے ہیں کہ آسٹریلیا نے ورک ویزا اسپانسرشپس قوانین میں کیا تبدیلیاں کی ہیں۔ میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ کرن بٹ کو اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔